बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बुशरा सदीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज कहा गया है कि पाकिस्तान की तारीख का एक और स्याह दिन। वैसे तो पिछले एक साल से हम कई स्याह दिन देखते आ रहे हैं और आवाम के लिए तो अब हर रोज स्याह दिन ही है, क्योंकि जब वो उठती है तो उसको यही परेशानी लाहिक होती है कि अब आज अपने बच्चे को रोटी कहाँ से खिलाई जाएगी। लेकिन मैं जिस उसमें रेफरेंस में बात कर रही हूँ वो ये है कि आज ख्वाजा आसिफ ने पार्लियामेंट में बिल मंजूर करवाया और वो बिल है मिलिट्री ट्रायल का। 9 मई को जो भी वाकयात हुए हैं उनकी मिलिट्री ट्रायल की जाएगी और ये बिल मंजूर हो चुका है। अब बात यह है कि अगर ये बिल आपने मंजूर करवा लिया है और इस बिल मंजूर होने के तहत अगर ट्रायल स्टार्ट होते हैं मिलिट्री कोर्ट में, तो फिर आइन किधर है? हमारे मुल्क में वैसे तो पिछले एक साल से हम कहीं पे भी आइन को नहीं देख रहे हैं, हमें आइन कहीं नजर नहीं आ रहा। और जो पासदार हैं, जो कस्टोडियन हैं, जो मुहाफिज हैं आइन के, वो भी शायद खामोश, शायद नहीं यकीनन खामोश हुए बैठे हैं। उन्होंने आवाम को जो है ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया है। जब अदालतें लगती हैं तो शायद वो 2-4 लुकमे दे देते हैं, लेकिन उसके बाद एक तवील खामोशी होती है, तवील इंतजार होता है। तो अभी भी अगर देखें तो आइन तो इसकी इजाजत नहीं देती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात हैं कि सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हो सकता है। एपीएस का वाकया जो कि 16 दिसंबर को हुआ था, एक अफसोसनाक वाकया था और उसमें कहा गया था कि जो मिलिट्री कोर्ट के तहत ट्रायल किए जाएंगे तो उसके लिए आइन में तरमीम की थी, 21वीं तरह तरमीम हुई थी, जिसके बाद जी इजाजत मिली थी कि जी ये मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल हो सकते हैं। और उसके बाद उसकी मियाद 2019 तक थी, जो 2019 में खत्म हो चुकी है। अब आइन के तहत, कानून के तहत और सुप्रीम कोर्ट के वाज़ेह अहकामात के तहत आपकी सिविलियन का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हो सकता। इसके अलावा जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है या एक बेसिक ह्यूमन राइट्स है, वो भी आपकी इस बात की इजाजत नहीं देता, क्योंकि आपका बेसिक ह्यूमन राइट कहता है, आपका ये बुनियादी हक है कि हर शख्स का बुनियादी हक है कि उसको फ्री ट्रायल का और फेयर ट्रायल का मौका मिलना चाहिए, जो कि मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं होता है। तो फिर जब ये आइन और कानून इस बात की इजाजत नहीं देता, तो आप सिर्फ एक करारदाद मंजूर करा के ये किस तरह इंप्लीमेंट करवा सकते हो, ये किस तरह प्रोसीड करवा सकते हो? अव्वल तो आइन की मैंने जिस तरह कहा कि कोई हैसियत ही नहीं है, कोई बात ही नहीं मानता। अब आप सिर्फ इलेक्शन के हवाले से बात ले लीजिए कि इलेक्शन के हवाले से हर कोई कहता है कि जी मेरी मर्जी होगी तो माजरत, मेरी मर्जी होगी तो इलेक्शन होंगे। दूसरी तरफ कहते हैं जी लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी तो इलेक्शन होंगे। आज मौलाना फजलुर रहमान ने कहा कि जी अगर टाइम पे नहीं होते तो फिर पार्लियामेंट डिसाइड करेगी कब होगी। तो अगर सब कुछ पार्लियामेंट ने डिसाइड करना है तो आइन का है क्या? आइन में कहीं नहीं लिखा कि इलेक्शन कब होंगे, कितने अरसे में होने चाहिए। तो अगर पार्लियामेंट ने डिसाइड करना है तो फिर आइन तो कहीं पे भी नहीं है। कानून क्या कहता है, आइन क्या कहता है, उसके मुताबिक तो कोई नहीं चल रहा है, क्योंकि जहां पे भी अदालतें या कानून जो है अपना रास्ता अख्तियार करती हैं, वहां पे तौहीन पार्लियामेंट का नारा बुलंद हो रहा है पिछले एक साल से। और ये एक नई एग्जाम्पल सेट करें, वो एग्जाम्पल ये सेट करें कि अगर आपको लगता है कि कहीं कानून आपके खिलाफ जा रहा है और आपके मुताबिक, आपके मफादात के मुताबिक फैसले नहीं हो रहे, तो बस जी आप जो है ना पार्लियामेंट की बालादस्ती और तौहीन पार्लियामेंट का नारा लगा दें और जो है अपने काम निकलवाते जाएं और आइन और कानून जाए भाड़ में। तो अभी भी जब इलेक्शन की बात हो रही है तो सब अपनी मर्जी की तारीखें दे रहे हैं, लेकिन आइन क्या कहता है, कानून क्या कहता है, उस पर कोई बात नहीं कर रहा, क्योंकि वो मानते नहीं है इस आइन और कानून को। वो कहते हैं हम सब कुछ है, भाई तुम कौन होते हो? लेकिन अफसोस की बात यह कि जिनको बोलना चाहिए वो भी खामोश है। अभी एक फैसला लिखा गया है जो कि जस्टिस मुनीब ने लिखा है, वो आज खुद नोटिस का फैसला है। इलेक्शन के हवाले से जो आज खुद नोटिस हुआ था वो 40-50 सफ़ों का फैसला है और अता बंदियाल साहब ने कहा है कि वो आज जो है वो फैसला सुना देंगे। अब देखते हैं वो क्या फैसला सुना दें, क्योंकि 28 फरवरी से ये केस लगा हुआ है। अब तौहीन अदालत हो चुके हुए भी महीना गुजर चुका है, लेकिन कंक्रीट फैसला कोई नहीं आया, लिंगर ऑन हो रहा है। आज हो जाएगा, कल हो जाएगा, फिर कब होगा? अभी आप लोग सबने छुट्टियों पे चले जाने, और अब देखते हैं कि वो कल क्या फैसला देते हैं। कल भी आइन और कानून के मुताबिक फैसला आता है या फिर कोई नजरिए जरूरत के मुताबिक फैसला आता है, क्योंकि अब तक जो हमने देखा है उसमें हमें हर चीज जो है ना बहुत ज्यादा मुतनाज़ा लगी है। जजेस का किरदार हो जाए, जो उनकी आपस की टसल हो जाए, अदालतों का किरदार हो जाए, उसमें सब कुछ अवाम को बहुत मायूस और अफसुर्दा कर चुके हैं। और कल भी जो फैसला आना है उससे लोग यही कह रहे हैं कि हो सकता है कि एक नई ट्रक की बत्ती हो, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि कल का फैसला आइन और कानून के मुताबिक होगा और फैसले सिर्फ
ہم نے ایک چھوٹے میں ایک ٹی وی سیریل آتی تھی جس میں وہ جج ہوتا ہے، تو اس میں ہوتا تھا جسٹس ڈیلے از جسٹس ڈینائڈ، کہ اگر جسٹس ڈیلے بھی ہو رہا ہے تو اس کا مطلب ہے جسٹس کو آپ ڈینائی کر رہے ہو۔ تو اب یہی بات ہے کہ اتنا ڈیلے کر دیا گیا ہے ہر فیصلے کو، وہ فیصلے جو اب تک ہو چکے ہونے چاہیے تھے، اب وہ فیصلے اتنے ڈیلے ہو چکے ہیں کہ لوگوں میں مایوسی اور نا امیدی ہی موجود ہے۔ اب دوسری طرف جو ہے بڑا ڈھنڈورا پٹ رہا ہے پورے اس میں سوشل میڈیا میں، نیوز میں بڑی واہ واہ ہو رہی ہے، جی کیا روس سے تیل آ گیا۔ ہمارے پرائم منسٹر شہباز شریف کہہ رہے ہیں جو میں نے وعدہ کیا تھا وہ پورا کر دیا۔ پہلے تو میں جو جتنی بھی پی ڈی ایم کی جماعتیں نا ان سے یہ کہوں گی کہ وہ آج تک سمجھ ہی نہیں سکے، ان کو ابھی تک یہ ادراک ہی نہیں ہو سکا ہے کہ سوشل میڈیا آخر میں ٹول ہے کیا۔ آپ جو کچھ بھی کہتے ہو، جو کچھ بھی کرتے ہو نا، وہ ڈاکومنٹ کرتا رہتا ہے، وہ آن ریکارڈ چیزیں لے کر آتا رہتا ہے۔ تو آپ نہ اب کسی کو کسی چیز کا کریڈٹ دے سکتے ہو، نہ کسی سے کسی چیز کا کریڈٹ چھین سکتے ہو، کیونکہ ہر چیز ڈاکومنٹڈ ہے، ہر چیز آن ریکارڈ ہے۔ اب جو کریڈٹ آپ لینا چاہ رہے ہو، وہ جس طرح ہی یہ آپ لوگوں نے اپنے آپ خود کو مبارکبادیں اور خود کی تعریفیں شروع کر دی، تو اسی وقت آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا میں سارے کلپس وائرل ہو گئے، ساری ڈاکومنٹس وائرل ہو گئے، جس میں یہ ثابت ہوتا ہے کہ جی یہ جتنی بھی ایفرٹس روس سے تیل منگوانے کی تھی وہ پی ٹی آئی کی دور حکومت میں ہوئی تھی، اور اس کو لیڈ کر رہے تھے حماد اظہر۔ اور جتنی بھی ڈاکومنٹیشن کی ضرورت تھی، جتنی بھی کمیونیکیشنز ہوئی، جتنی بھی لیگل اسٹیپس لینے تھے یا پروسیڈنگز ہونی تھی، وہ پی ٹی آئی نے اپنے دور میں کی تھی۔ اور اس دور میں جو ہے آپ کے پی ایم ایل این والے بڑا بڑھ چڑھ کے اس کے خلاف باتیں کرتے تھے، وہ تو حتیٰ کہ یہ کہتے تھے یہ ہائپوتھیکل ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، پاکستان میں تو جی ایسی کوئی ٹیکنالوجی نہیں ہے یا وہ مشینری نہیں ہے جو کہ روس کے آئل کو یہاں پاکستان میں ریفائن کر سکیں۔ تو اس طرح کی بڑی باتیں ہوا کرتی تھی، اور پھر ان کو ظاہر سی بات ہے اپنے آقاؤں کو بھی خوش کرنا تھا، تو وہ بڑے خلاف ہوتے تھے۔ اور آج جب وہ تیل آ گیا، وہ کانٹریکٹ کے مطابق وہ ہمارے پورٹس میں پہنچ چکا ہے، تو پھر واہ بھائی واہ، یہ تو وہی بات ہے، اگر آپ کو یاد ہوگا فیٹف کا جو فائنینشیل ٹاسک ایکشن فورس ہے، جب عمران خان کے دور حکومت میں یہ پروسیس شروع ہوا تھا اور اس کا بل بھی پیش ہوا تھا سینٹ میں، تو یہی جو تھے اپوزیشن میں بیٹھے ہوئے جو آج حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے نامنظور کر دیا تھا، سینٹ سے وہ بل منظور نہیں ہوا تھا، لیکن اس کے باوجود عمران خان کی حکومت نے وہ تمام شرائط پوری کر لی تھی فیٹف کی، اور پھر جب ان کی حکومت آئی تو وہ فیٹف نے گرے لسٹ سے پاکستان کو نکال دیا، تو پھر اس کا کریڈٹ انہوں نے لینا شروع کیا کہ دیکھیں جی ہمارا آتے کے ساتھ، اور سب سے زیادہ انہوں نے بلاول کو اس کا کریڈٹ دینا شروع کر دیا کہ جی بلاول صاحب کی انتھک محنتوں کی وجہ سے جی پاکستان جو ہے وہ گرے لسٹ سے نکل گیا ہے فیٹف کی۔ لیکن بات یہ ہے کہ جو ہر چیز ڈاکومنٹڈ ہے، جس طرح میں نے کہا، کیونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، پہلے پی ٹی وی ایک چینل ہوتا تھا، وہ جو بولتا تھا لوگ سمجھ لیتے تھے، اور سچ ان تک پہنچنے کے لیے بڑا ٹائم لگتا تھا، کسی نے کوئی کتاب لکھ دی، کہیں سے کوئی بات اوڑ کر آ گئی تو لوگوں کو شاید سچ پتہ چل جاتا تھا، کیونکہ وہ بہت دیر ڈیلے میں۔ لیکن یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، یہاں پہ آپ آج کچھ کہتے ہو، کل تک وہ ساری دنیا میں رپورٹ ہوا ہوتا ہے، تو جو کچھ بھی آپ کے ایکشنز جب آپ اپوزیشن میں تھے وہ بھی رپورٹڈ ہیں، اور جو اب کریں وہ بھی رپورٹڈ ہے، تو سب کو پتا ہے کہ کس کی محنت سے کیا ہوا ہے، تو آپ اس کا کریڈٹ جو ہے وہ چھین نہیں سکتے ہو۔ اور کل میں اپنے اس میں ویلاگ میں ایک بات بتانا بھول گئی تھی، جہاں پہ میں مریم بی بی کی ساری ڈیمانڈز بتائی تھی، وہاں پہ ان کی ایک ڈیمانڈ یہ بھی ہے کہ جب الیکشنز ہوں گے تو کشمیر اور پنجاب ہمیں دیا جائے گا۔ اب اس میں بھی دیکھیں پھڈے والی بات ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ، کیونکہ کشمیر تو پیپلز پارٹی پہلے ہی لے چکی ہے، گلگت بلتستان کے بھی چانسز پیپلز پارٹی کے پاس جانے کے لیے، اور پنجاب میں ہوگا مقابلہ۔ تو یہاں پہ تو مجھے لگ رہا ہے کہ پی ایم ایل این کو بھی یقین ہو گیا کہ ہمارے ساتھ ہینڈ ہو گیا ہے، اور اب دیکھتے ہیں کہ آگے کا سیاسی جو سینیریو ہے وہ کیا بنتا ہے۔ لیکن اب تک جو پاکستان کا معاشی اور معاشرتی سینیریو ہے وہ تو بگڑتا ہی جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان میں آئے دن انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، جو کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب کو نظر نہیں آ رہی ہے، اور ساتھ ساتھ لوگ بھوک سے بھی مر رہے ہیں، یہ بھی ان کو نظر نہیں آ رہا۔ وہ کہہ تو رہے ہیں کہ مہنگائی بہت ہے، لیکن وہ یہ نہیں بتا رہے کہ اگر آپ اتنے ہی ایفیشینٹ ہیں اور آپ کی سپیڈ اتنی ہی تیز ہے تو آپ کب غریب کو 2 وقت کا کھانا آسانی اور عزت کے ساتھ ملے گا پاکستان میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔